बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे डीड ऑफ रेजोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप, यानी कि कैसे जो पार्टनरशिप डीड एक बनाई गई है दो फ्री कैन के दरमियान, इसको कैसे डिज़ोल्व करना है अगर वो उसको कंटिन्यू करना नहीं चाहते। तो हम स्टार्ट करेंगे। दिस डीड ऑफ रेजोल्यूशन स्लैश रेवोकेशन का मतलब जो होता है ख़त्म करना, ऑफ पार्टनरशिप डीड मेड ऑन लेट्स सपोज 20 अगस्त 2020 बिटवीन नंबर 1 यानी कि पार्टनर नंबर 1 का आप नाम लिखेंगे। लेट्स सपोज अलियास सन ऑफ मोहम्मद यूसुफ, रेजिडेंस ऑफ 11F मॉडर्टन लिंक रोड लाहौर, CNIC नंबर। नीचे आप ब्रैकेट में लिखेंगे हेयर इन आफ्टर कॉल्ड द पार्टनर। आगे लिखेंगे नंबर 2 पे, यानी कि आप सेकंड जो पार्टनर है उसकी आप डिटेल्स बताएंगे। लेट्स सपोज फैसल सन ऑफ खलील, रेजिडेंस ऑफ 16K मॉडर्टन लिंक रोड लाहौर, हेयर इन वैसे CNIC नंबर देना ब्रैकेट में लिखेंगे हेयर इन आफ्टर कॉल्ड द पार्टनर नंबर 2 या पार्टनर। दिस डीड विटनेस इज एज फॉलो। अब आपने कुछ जो डीड पहले बनाई गई थी पार्टनरशिप की, आप चूँकि उसको ख़त्म करना चाह रहे हैं तो आप उसकी 2-4 कंडीशन यहाँ पे लिखेंगे कि हमने कब वो डीड बनाई थी, कितने की हमने इन्वेस्टमेंट की थी, यानी कि क्या कंसिडरेशन थी, और अब हम इसको ख़त्म करना चाह रहे हैं तो क्यों ख़त्म करना चाह रहे हैं। तो आप सबसे पहले लिखेंगे द अबव मेंशन पार्टीज़ हैव म्यूचुअली एग्री टू डिज़ोल्व द पार्टनरशिप विच वाज मेड अपॉन द फॉलोइंग टर्म्स। अब उसके 2-3 टर्म्स या कंडीशंस लिखेंगे। नंबर 1, the name of firm is Mr. Usman Traders. This partnership was for 3 years from जो भी डेट है बैक डेट सब बताएंगे, लाइक सितंबर 20 सितंबर 2019। नंबर 2, इन कंसिडरेशन ऑफ सम ऑफ 2 million यानी कि 20 लाख टू बी कंट्रीब्यूटेड बाय ईच पार्टनर इन इक्वल शेयर्स, यानी कि दोनों ने आधा आधा यानी कि 10-10 लाख एक पार्टनर ने डाला है और 2 मिलियन यानी 20 लाख से उन्होंने अपनी जो है ये पार्टनरशिप है उसको स्टार्ट किया था। बोथ पार्टनर्स वर इक्वली इंटाइटल फॉर प्रॉफिट एंड लॉस, दोनों को इक्वली जो भी था ये डिसाइड किया था उन्होंने अपनी पार्टनरशिप डीड में कि इक्वली उनको वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, आइदर वो प्रॉफिट आइदर वो लॉस है। नाउ देर आर सम डिस्प्यूट्स रिगार्डिंग बिजनेस एंड इट इज़ डिफ़िकल्ट टू कंटिन्यू इट। अब उनमें कोई भी तनाज़त शुरू हो गए हैं किसी भी तरह के। बोथ पार्टनर डिसाइडेड टू वाउंड अप द बिज़नेस, अब दोनों ने मिल के यानी कि म्यूचुअली वो डिसाइड कर रहे हैं कि हम इसको ख़त्म करना चाह रहे हैं। ऑल शेयर्स एंड इंटरेस्ट इन द सेट पार्टनरशिप, द गुडविल, फिक्सर्स, फिटिंग्स, फर्नीचर्स, बुक्स एंड अदर डेट्स, बेनिफिट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हैज़ बिन ऑलरेडी डिलीवर्ड टू बोथ पार्टीज़, यानी कि जो भी उसमें चीज़ें उन दोनों ने हाफ ऑफ कर ली हैं। ऑल एसेट्स हैव डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन द बोथ पार्टनर्स, जितने भी एसेट्स हैं दोनों पार्टनर ने खुद से उसको डिवाइड कर लिया है। नाउ देयर इज़ नो डिस्प्यूट बिटवीन द पार्टीज़, अब ये है कि जो भी उनका था उन्होंने खुद से एक पार्टनरशिप डीड की है, उसके बाद उन्होंने इसको डिज़ोल्व कर लिया है। दोनों ने आधी आधी जो है वो जितना भी फर्नीचर था, बुक्स था, व्हाट्सएवर उन्होंने इसको डिवाइड कर लिया है म्यूचुअली। नाउ देयर इज़ नो डिस्प्यूट बिटवीन द पार्टीज़, अब उनमें कोई डिस्प्यूट नहीं है। अच्छा जी, अब वो लिख रहा है कि इन प्रेजेंस ऑफ विटनेसेस द पार्टीज साइन दिस डीड ऑफ रेवोकेशन ऑफ पार्टनरशिप, दो गवाहान की मौजूदगी में उन्होंने इस जो पार्टनरशिप डीड को जो पार्टनरशिप ख़त्म करने की डीड है उसको साइन किया है। साइन करने की रीज़न क्या है कि कल को दोनों में से कोई एक फ्रीक उठ के जाके उसके ऊपर कोई सिविल सूट कर देता है कि भाई मेरे तो इसने पार्टनरशिप मेरे साथ की थी अब इसने ख़त्म कर दी। तो ये डीड साइन करने का मतलब ही ये है कि उन्होंने जो डीड साइन बनाई थी पार्टनरशिप डीड वक्त से पहले ख़त्म कर दी है और दोनों के पास एविडेंसेस रहें ताकि कल को कोई मसला बनता है, कानूनी कार्रवाई की जाती है तो दोनों के पास एविडेंसेस हों कि भाई हम लोगों ने म्यूचुअली स्टार्ट किया तो हमने इसको म्यूचुअली ख़त्म कर दिया। अच्छा जी, फिर इसी तरह से पहले जो दोनों पार्टनर्स हैं वो अपने साइन करेंगे, अपने नाम लिखेंगे, फिर उसके बाद अपने सिग्नेचर्स करेंगे, फिर उसके बाद दो जो विटनेसेस होंगे उनके वही इसी तरह से नाम आएगा, सन ऑफ आएगा, रेजिडेंस आएगा, CNIC नंबर आएगा। तो ये मकसद पर्पस सिर्फ ये था ताकि कल को कोई मसला बन जाता है तो उनके पास इस तरह के जो है वो एविडेंस हो कि भाई हम लोगों ने खुद शुरू की थी और हम लोगों ने अपनी मर्ज़ी से ख़त्म की थी। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं जो चीदा बातें हैं इसी की उर्दू में, कि अगर उर्दू में हमें ये आ जाती है कि आप लिखें दस्तावेज़ से अल्फसाख शराकतनामा, यानी कि जो पार्टनरशिप डीड है उसको आपने ख़त्म कैसे करना है।
دستافیز النفساخ شراکت مورخہ 30 مارچ 2020 بامقام جو بھی ہے لاہور کہہ لیں، فیصل آباد کہہ لیں، گوجرانوالہ کہہ رہے ہیں، مابین وہی پہلا نمبر آپ لکھیں گے، فریق اول کا نام لکھیں گے، جیسے لیٹس سپوز فیصل ول صالح، کوئی جو بھی اس کی قوم ہے، ساکن کہاں کا رہنے والا ہے، اس کا شناسی کارڈ نمبر کیا ہے، فریق اول، اور پھر آپ دوسرے فریقین کے اسی طرح سے لکھیں گے، جیسے الیاس ہے، ولد کرم دین ہے، قوم جو بھی ہے، ساکن جہاں کا بھی رہنے والا ہے، جو بھی اس کا شناختی کارڈ نمبر ہے، فریق کے دو میں۔ مقرران درجہ والا کئی سالوں سے کاروبار خرید و فروخت کے غلہ و کپاس بامقام، کوئی بھی لکھ دیں، میکڈونلڈ روڈ ہے لاہور، بنام جنرل ٹریڈرز کرتے چلے آ رہے تھے۔ اب یہ آپ لوگوں نے اردو میں ایسے لکھنا، دونوں فریقین کا نام لکھا، پھر آپ نے بکانا ہے کہ مقرران مدرجہ والے، یعنی کہ جو اوپر بیان کیے گئی ہیں دونوں مقرران، وہ لوگ باہمی اپنی مرضی سے یہ کاروبار کر رہے تھے کئی سالوں سے، نفع نقصان کے حصے برابر حقدار ذمہ دار تھے، یعنی کہ دونوں کا جو بھی پروفٹ تھا، لاس تھا، جیسے ہم نے انگلش میں لکھا ہے ویسے ہم اس کو اردو میں کر رہے ہیں، وہاں پہ ہم نے 1 2 3 کر کے لکھ دیا تھا، یہاں پہ ہم اس کو پیراگراف کے فارم میں لکھ دیں گے، کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہے۔ اب اگر اس کو بھی کرنا چاہیں تو 1 2 3 کر کے لکھ سکتے ہیں، لیکن میں نے اس کو پیرے کے فارم میں لکھا ہے، تو اس لیے میں آپ لوگوں کو اسی انداز میں بتا رہی ہوں۔ اچھا، نفع و نقصان کے برابر کے حقدار تھے۔ اب کچھ عرصے سے شرکا کا کاروبار کے درمیان میں کئی قسم کے تنازعات درپیش تھے، اور کاروبار شراکت کا منافع کے ساتھ چلنا امر محال ہو چکا تھا، یعنی کہ مشکل ہو گیا تھا اس کو چلنا۔ تھوڑی جو اردو کی لیگل ڈرافٹنگ ہے نا، اس میں تھوڑی لینگویج تھوڑی اسی طرح سے آپ نے ٹپیکل یوز کرنی ہے، اس لیے دونوں مقرران نے کاروبار شراکت بند کرنے کا جو ہے نا، جو بھی کاروبار ہے مذکورہ بالا یا منسوخ جو ہے شراکت مذکورہ مسخ کر دی، یعنی اس کو ختم کر دیا ہے، اور جو کچھ سرمایہ از قسم زر نقد مال و اسباب آگاہی اور شراکت داری تھی، اس کو مابین فریقین تقسیم کر لیا گیا ہے، یعنی کہ جو بھی ڈاکومنٹیشن تھی، جو بھی ان کے پاس تھا، انہوں نے اس کو آپس میں ایکولی ڈیوائڈ کر لیا ہے، اور حساب و نفع نقصان مابین شرکا آخری طور پر جو کچھ ایک فریق کا دوسرے فریق سے ذمہ نکلنا تھا، وہ ایک دوسرے کو لے دے لیا ہے، یعنی کہ جو حصہ کسی نے ایک دوسرے کو کچھ دینا تھا، کوئی اماؤنٹس ڈیو تھی وہ دینی تھی یا لینی تھی، وہ دونوں نے آپس میں اس کو لے دے لیا ہے۔ اب کوئی تعلق یا نزاع ایک فریق کا دوسرے فریق کے ساتھ نہیں رہا، اور ہر فریق کو دوسرے فریق سے تعلقات بطور شریک ساقط اور کالعدم ہو گئے ہیں۔ ساقط مطلب کہ ختم ہو گیا، کالعدم یعنی کہ اب ان کا کوئی وجود نہیں رہا، لہٰذا یہ دستاویز النفساخ شراکت مابین فریقین شراکت سابقہ مسومہ جنرل ٹریڈر تحریر کر دی گئی ہے کہ سند رہے۔ اب یہاں پہ لکھنے والا کوئی اور پرسن ہے، کاتب یعنی کہ کون لکھ رہا ہے، علم دین وصیفہ نویس فیروز پور روڈ لاہور، یعنی کہ وہ جس نے لکھا ہے وہ لاہور کا رہنے والا ہے، دونوں پارٹیز نے اس 3rd پرسن سے لکھوایا ہے۔ آگے اسی طرح سے الابد جو مطلب دونوں بندے ہیں، دونوں ایکول جو فریقین ہیں، یا آپ فریق اول فریق دوم بھی لکھ سکتے ہیں، الابد بھی لکھ سکتے ہیں، ان کے نام ہوں گے۔ اس کے بعد 2 گواہان جو ہیں وہاں کے گواہ شد، یا کہہ دیں گواہ نمبر 1 یا گواہ نمبر 2، اور دونوں کی ڈیٹیل لکھی جائے گی۔ تو یہ ہے اردو میں اس کو ڈرافٹ کرنے کا طریقہ، پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے انگلش میں ڈرافٹ کرنے کا طریقہ، تو آپ اس کو دیکھ لیں، اگر کوئی پرابلم ہے تو آپ مجھے بتائیں، انشاءاللہ میں کوشش کروں کہ آپ لوگوں کو جتنا ایزی ہو لیگل ڈرافٹنگ میں اتنا آپ کو یہ بتاؤں۔ یہ اصل میں تھوڑا ٹرکی سبجیکٹ ہے، اور اس کو پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ آپ نے اپنے کریئر میں اس کو لے کے چلنا ہے، جتنے بھی سول سوٹس ہیں یا سول کیسز ہوں گے اس میں آپ کو لیگل ڈرافٹنگ کی ضرورت پڑے گی۔ تو انشاءاللہ کل کسی نئے ٹاپک سے ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔